सोशल मीडिया की हर गली, हर स्क्रीन, हर इत्तिला में एक ही सरगोशी गूंज रही है कि इस साल की 10 मुहर्रम जो 2026 में बरोज जुमा आ रही है, कायनात का आखिरी दिन होगी। कोई जलजलों का हवाला दे रहा है, कोई बदलते मौसमों का, और कोई आसमान पर छाई अजीब सुर्खी को दलील बना रहा है। और इन्हीं बातों ने लाखों सादा दिल मुसलमानों का सुकून छीन लिया है। कोई नौकरी छोड़ने का सोच रहा है, कोई पुराने कर्ज चुकाने की जल्दी में है, और कोई महज खौफ के आलम में कैलेंडर पर दिन गिन रहा है। मगर सच्चाई इस शोर से बहुत मुख्तलिफ है, और इसे समझने के लिए हमें जज्बात नहीं बल्कि इल्म की रोशनी दरकार है। तो आइए इस अफवाह की परतें एक एक करके खोलते हैं। सबसे पहले तो ये समझ लीजिए कि मुहर्रम उल हराम कोई आम महीना नहीं, यह वो महीना है जिसे अल्लाह ताला ने सूरह तौबा में 4 हुर्मत वाले महीनों में शुमार फरमाया, और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसे शहरुल्लाह यानी अल्लाह का महीना के बाबरकत लक़ब से नवाजा। और सही मुस्लिम की रिवायत बताती है कि रमज़ान के बाद सबसे अफजल रोज़े इसी मुहर्रम के हैं। यानी ये महीना तो रहमत का दरवाज़ा है, तौबा की दावत है, गुनाहों की माफ़ी का मौसम है। मगर अफसोस कि कुछ लोगों ने इसी बाबरकत महीने को दहशत और वहशत का पैगाम बना दिया। हालांकि इसकी फ़िज़ा में तो सुकून, इबरत और आंसुओं की नमी घुली हुई है। और इसी महीने की 10 तारीख, जिसे हम यौम आशूरा कहते हैं, तो इस्लामी तारीख का वो सुनहरी वरक है जिस पर अल्लाह की नुसरत के निशान जगमगाते हैं। इसी दिन दरिया ए नील 2 हिस्सों में बट गया और हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम अपनी कौम समेत फ़िरौन के जुल्म से निकल आए। इसी दिन हज़रत नूह अलैहिस्सलाम की कश्ती तूफ़ान थमने के बाद जूदी पहाड़ पर आ ठहरी। और इसी दिन नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मदीना पहुंचकर यहूद को रोज़ा रखते देखा तो फरमाया कि मूसा अलैहिस्सलाम के हम ज़्यादा हकदार है, और खुद भी रोज़ा रखा। मगर अजमत और निजात के इन तमाम निशानों के बावजूद इस दिन क़यामत कायम होने का कोई शरई सबूत मौजूद नहीं। और फिर इसी दिन का वह मंजर भी है जिसका तज़किरा करते ही कलम लड़ जाता है, आंखें नम हो जाती है और दिल बोझल हो जाता है। यानी करबला व शहरा जहाँ इस्लाम की इज्जत और बातिल की सफा की एक दूसरे के आमने सामने आन खड़ी हुई। सन 61 हिजरी की वह तपती दोपहर थी जब नवासा ए रसूल, जिगर गोशा ए बतूल, हजरत इमाम हुसैन रजी अल्लाहु अन्हु अपने 72 जानिसारों के साथ दरिया ए फुरात के किनारे घेर लिए गए। पानी सामने बह रहा था, मगर जालिमों ने अहल ए बैत पर इसे बंद कर दिया। नन्हे बच्चे प्यास से बिलक रहे थे, औरतों के होंठ खुश्क थे और खैमों पर मौत का साया मंडला रहा था। मगर हुसैन रजी अल्लाहु अन्हु का सर झुकाना, उनका हौसला टूटा, क्योंकि आपने यजीद की बैत इसलिए ठुकराई कि आप नहीं चाहते थे कि दीन मुहम्मदी के सर पर बातिल का ताज रखा जाए। फिर एक एक करके साथी शहीद होते रहे। अली अकबर का जवान लाशा आया तो बाप का कलेजा फट गया। नन्हे अली असगर के गले पर जब तीर लगा तो जमीन व आसमान लर्ज उठे। और आखिर वह लम्हा आया जब हुसैन रजी अल्लाहु अन्हु तना रह गए, जख्मों से चूर, मगर सजदे में सर झुकाए हुए। और इसी हालत सजदा में आपको शहीद कर दिया गया। वह सरतन से जुदा कर दिया गया जिसे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने कंधों पर बिठाते, चूमते और प्यार करते थे। यही वह कुर्बानी है जिसने कियामत तक के लिए ये सबक रकम कर दिया कि हक कभी झुकता नहीं, चाहे सर कट जाए, चाहे रेत खून से सुर्ख हो जाए। और जब इसी दिन सूरज डूबा, जब मैदान में खामोशी छाई, तो वो रात आई जिसे तारीख शाम गरीबा के नाम से याद करती है। वह शाम जिसका नाम लेते ही रूह कांप जाती है। खैमे जल चुके थे, चिराग बुझ चुके थे, और अहल ए बैत के लूटे हुए काफिले पर अंधेरे की चादर तन गई थी। बीबियां अपने प्यारों की लाशों को ढूंढ रही थीं। यतीम बच्चे सहमे हुए माओं से लिपटे थे। और हजरत जैनब रजी अल्लाहु अन्हा, जो शेर खुदा हजरत अली की बेटी थी, इस उजड़े काफिले का सहारा बनकर खड़ी थी। न सर पर चादर, न पास कोई मुहाफिज, सिर्फ सब्र, सिर्फ हौसला और सिर्फ अल्लाह पर भरोसा। यही शाम गरीबा हमें यह नहीं सिखाती कि हम टूट जाएं, बल्कि ये सिखाती है कि सब कुछ लूट जाने के बाद भी ईमान कैसे सलामत रखा जाता है। यही वह रात थी जब सब्र ने जुल्म को शिकस्त दी, जब आंसुओं ने तलवारों को हरा दिया। तो जरा सोचिए, जिस दिन की फिजा में इतनी अजमत, इतनी कुर्बानी और इतना दर्द भरा हो, उसे महज एक खौफनाक अफवाह के जरिए दहशत का दिन बना देना कितनी बड़ी नाइंसाफी है। अब रही बात कियामत के दिन की, तो ये बिल्कुल दुरुस्त है कि कियामत जुमा के दिन कायम होगी, क्योंकि सही मुस्लिम की रिवायत में है कि सूरज जिस दिन तुलुआ होता है उनमें सबसे अफजल जुमा है। इसी दिन आदम अलैहिस्सलाम पैदा हुए, इसी दिन जन्नत से उतारे गए, और इसी दिन कियामत बर्पा होगी। लेकिन वह जुमा कौन सा होगा, किस महीने का और किस साल का, इस पर कुरान ने कोई पर्दा नहीं छोड़ा।
بلکہ صاف کہہ دیا کہ یہ علم اللہ کے سوا کسی کے پاس نہیں، اور یہی وجہ ہے کہ جن محدثین کرام نے اپنی عمریں احادیث کی چھان پھٹک میں گزار دی، انہوں نے دو ٹوک فیصلہ سنایا کہ 10 محرم کو قیامت کے قیام والی تمام روایات موضوع یعنی من گڑت ہے۔ علامہ سید محمد یوسف بنوری رحمہ اللہ، حضرت مفتی محمد تقی عثمانی صاحب اور جمہور علماء کا اتفاق ہے کہ ایسی روایتیں نہ سند کے میدان میں ٹھہرتی ہے اور نہ متن کے اعتبار سے شریعت کے اصولوں پر پوری اترتی ہے۔ پھر ذرا قمری تقویم کی فطرت پر بھی غور کیجیے، کیونکہ اسی کی وجہ سے 10 محرم ہر چند سال بعد جمعہ کے دن لوٹ آتی ہے، اور 1400 سالوں میں یہ سینکڑوں بار ہو چکا ہے۔ ہر بار یہی افواہ اٹھی، ہر بار لوگ کانپے، اور ہر بار وہ دن خاموشی سے گزر گیا۔ نہ زمین رکی، نہ آسمان گرا، نہ سوٹ پھونکا گیا، اور سب سے دلچسپ بات یہ ہے کہ تاریخ مقرر کرنے والے ہر بار اگلے دن چپ چاپ غائب ہو گئے، گویا کبھی کچھ کہا ہی نہ تھا۔ اور اگر اس سے بھی آگے بڑھ کر قرآن کا فیصلہ دیکھیں تو وہ اور بھی روشن ہے۔ سورہ الاعراف میں اللہ فرماتا ہے کہ لوگ آپ سے قیامت کا وقت پوچھتے ہیں، کہہ دیجئے اس کا علم صرف میرے رب کے پاس ہے۔ اور سورہ لقمان میں اسے ان 5 غیبی راجوں میں رکھا گیا جو صرف اللہ جانتا ہے۔ یہاں تک کہ حدیث جبرائیل میں جب خود جبرائیل امین نے یہ سوال کیا تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اس بارے میں جواب دینے والا پوچھنے والے سے زیادہ نہیں جانتا۔ تو ذرا غور کیجئے، جب اللہ کے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے بھی یہ پردہ نہ اٹھایا گیا، جب فرشتوں کے سردار کو بھی یہ بید نہ ملا، تو کسی یوٹیوبر، کسی منجم، کسی گمنام چہرے کا اس راز کا دعوے دار بننا محض جہالت نہیں بلکہ اللہ کے قطعی فیصلے سے کھلواڑ ہے۔ اور اس راز کے مخفی رہنے میں دراصل اللہ کی ایک عجیب حکمت پوشیدہ ہے، کیونکہ اگر انسان کو خاتمے کا حتمی دن معلوم ہو جاتا تو نہ کوئی محنت کرتا، نہ توبہ، نہ نیکی کی طرف دوڑتا، سب آخری لمحے کا انتظار کرتے اور پوری عمر غفلت میں ڈبو دیتے۔ اسی لیے شریعت کا اصل سبق یہی ہے کہ ہر سانس اس یقین کے ساتھ لی جائے کہ شاید یہی آخری ہو، کیونکہ جس کی موت آ گئی اس کی اپنی قیامت تو قائم ہو ہی گئی۔ اب یہاں ایک فطری سوال جنم لیتا ہے کہ اگر اس دن قیامت نہیں آنی تو پھر اس مبارک دن کے ساتھ ہمارا رویہ کیا ہونا چاہیے؟ اور اس کا جواب بھی خود نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے دے دیا کہ یوم عاشورہ کے روزے کے بارے میں مجھے اللہ سے امید ہے کہ وہ گزشتہ 1 سال کے گناہوں کا کفارہ بن جائے گا۔ تو ذرا دونوں منظر سامنے رکھیے، ایک طرف وہ لوگ جو اس دن کو خوف کا کنواں بنا رہے ہیں، اور دوسری طرف ایک پورے سال کی معافی کا کھلا دروازہ۔ اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہود کی مشابہت سے بچنے کے لیے 9ویں اور 10ویں اور 11ویں محرم کا روزہ رکھنے کی ترغیب دی۔ رہی بات قیامت کی نشانیوں کی تو وہ سب برحق ہے اور آج ہماری آنکھوں کے سامنے کھل رہی ہیں۔ امانتوں کا ضائع ہونا، علم کا اٹھ جانا، جہالت کا غلبہ، فحشی کا عام ہونا، وقت کا برکت سے خالی ہو جانا اور رشتوں کا ٹوٹنا۔ مگر یہ نشانیاں ہمیں ڈرانے کے لیے نہیں بلکہ جگانے کے لیے ہیں، سنسنی کے لیے نہیں بلکہ تیاری کے لیے ہیں۔ تو خلاصہ یہ نکلتا ہے کہ اس بار 10 محرم کو قیامت کا دعویٰ مذہبی اعتبار سے بے بنیاد، تاریخی اعتبار سے غلط اور علمی اعتبار سے مضحکہ خیز ہے، اور عقل مندی اسی میں ہے کہ ہم افواہوں کا پیچھا چھوڑ کے اس دن کو اس کی اصل روح کے ساتھ گزاریں، روزہ رکھیں، توبہ کریں، صدقہ دیں، اور سب سے بڑھ کر امام حسین رضی اللہ عنہ کی اس قربانی کو یاد رکھیں جو حق کی خاطر دی گئی۔ کیونکہ اصل سوال یہ نہیں کہ قیامت کب آئے گی، اصل سوال یہ ہے کہ جب وہ آئے گی تو ہم کس حال میں ہوں گے؟ کیا ہمارے نام اعمال میں نمازیں ہوں گی؟ کیا ہم نے حقوق العباد ادا کیے ہوں گے؟ اور کیا ہم نے سچی توبہ کی ہوگی؟ اے اللہ، ہمیں اس محرم کی برکتوں سے فیضیاب فرما، ہمیں حسین رضی اللہ عنہ کے کردار سے حق پر ڈٹے رہنے کا حوصلہ عطا فرما، ہماری موت سے پہلے ہمیں سچی توبہ نصیب فرما، اور ہمیں افواہوں کے اندھیروں سے نکال کر حق کی روشنی عطا فرما، امین۔ دوستو، اگر یہ بات دل کو لگی ہو تو کمنٹ میں صرف اتنا لکھ دیجئے، لبیک یا حسین۔ اللہ ہمیں ہدایت پر قائم رکھے، اور یہ پیغام ہر اس شخص تک پہنچائیے جو ان جھوٹی پوسٹوں سے پریشان ہے، کیونکہ سچ کی روشنی پھیلانا بھی ایک صدقہ جاریہ ہے۔